अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदाद दुरूद बेशुमार दुरूद मेरे और आपके प्यारे तस्वीर तमन्मुने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अजीज दोस्तों, आज ईद का दूसरा दिन है, 22 मार्च है, 2026 है। और इस वक्त नथिया गली की लाइव सिचुएशन हम आपके सामने रख रहे हैं कि नथिया गली में क्या सीन है। पिछली ईदों की बनिस्बत यहाँ इस दफ़ा रश क्यों नहीं है और क्या वजह है, ये तो अब आप ही बता सकते हैं। लेकिन जिस तरह का रश नथिया गली या मरी में होना चाहिए था, लोग हैं, आ भी रहे हैं। और एक स्याहों की अच्छी खासी तादाद तो है, लेकिन वो जो ईद का रश होता था, इस किस्म का कोई सीन हमें नज़र नहीं आ रहा है। उस तरह के लोग नहीं आए हैं नथिया गली के अंदर। और मरी नथिया गली दोनों में भी यकसा सूरत हाल इसी तरह ही है। मरी में थोड़ा सा रश इस वाले से थोड़ा सा ज़्यादा है कि लुंडे लपाड़े ज़्यादा है, यानी कि वो मेरे भाई नाराज़ ना हो जाए। इंडिविजुअल्स ज़्यादा हैं, फैमिलीज़ की तादाद बहुत कम है, और वो जो रश की जो सूरत हाल होती है वो नज़र नहीं हो रही। क्या सिचुएशन है नदिया गली में, आगे आने वाले दिनों में मौसम कैसा होगा, और यहाँ पर होटलों के इस वक्त रेट क्या चल रहे हैं जो कि बाहर से आना चाहते हैं, लाहौर, कराची, हैदराबाद, सिंध वगैरह से, तो उनके लिए भी बड़ा ज़रूरी होता है क्योंकि वो क़याम करते हैं। तो उस हवाले से नदिया गली में क्या रेट चल रहे हैं वो भी इसी वीडियो में बताएंगे आगे चलकर। लेकिन सबसे पहले मैं बाबर बासी साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो ख़ुद तो इनका ईगल नेस्ट होटल ख़त्म हो चुका है, लेकिन ये है कि वो उनके भाई यहाँ पर होते हैं तो वो स्पेशल वीडियो बनवा के हमें भेजते हैं। आगे उनका नंबर भी स्क्रीन पे मौजूद होगा। इनके पास यहाँ एक कमर्शियल प्रॉपर्टी है, उसके हवाले से आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। लेकिन ये मैं आपको रिपीट कर रहा हूँ, पहले भी मैंने कहा था कि जो भी दोस्त कोई चीज़ लेना चाहे वो अपने तौर पर पूरी तसल्ली कर जाए। हम ना कमीशन लेते हैं, ना हमारी इसमें कोई जिम्मेदारी है। हमने एक इन्फॉर्मेशन थी जो कि आपके साथ शेयर कर दी। काफ़ी सारे दोस्त कहते हैं कि यहाँ पर हमें कोई जगह चाहिए, कमर्शियल प्रॉपर्टी चाहिए, तो उस वाले से यह कमर्शियल प्रॉपर्टी तो मौजूद है और इनके पास अगर आप लेना चाहें तो आप ले सकते हैं। तो आगे स्क्रीन पे इनका नंबर लिखा होगा। बाकी रहे बात करें यहाँ पर मरी से नथिया गली आने जाने वाले रास्तों के हवाले से, तो उस हवाले से अगर आपको बताता चलें कि आज 22 मार्च 2026 और ईद का दूसरा दिन है। और मरी से नथिया गली जाने वाले तमाम रास्ते, यानी कि अगर आप मरी कुलडना की तरफ से आते हैं तो वो रास्ता भी, और इसी तरह अगर आप एबटाबाद वाली साइड से आते हैं या फिर आप मोटरवे के ज़रिए आते हैं, तो तीनों रास्ते नथिया गली आने वाले जो से हैं वो खुले हैं। और इस वक्त रश की भी वो ऐसी सूरत हाल नहीं है कि जिसके वाले से मैं आपको कह सकूं कि बहुत ज़्यादा रश है, आपको नहीं आना चाहिए। अमूमन मेरे से अगर कोई राय पूछता है तो मैं ईद की जो छुट्टियां होती हैं उसमें फैमिलीज़ के साथ आना जो है उसको मना ही करता हूँ, क्योंकि फैमिलीज़ के साथ जो लोग आना चाहते हैं तो उनके लिए फिर रश की सूरत हाल और इस किस्म की कंडीशन होती है कि बंदे कहता है कि यार ये क्या चख मारी है, मुझे फैमिली के साथ आना ही नहीं चाहिए था। क्योंकि यहाँ पर जो नौजवान होते हैं उनकी कसीर तादाद होती है, उलड़बाजी होती है, अटैच ड्रामा होता है, और फिर पाकिस्तान का आपको कल्चर पता ही है। उस हवाले से फिर फैमिली की जो साथ हो तो फिर बंदा तंग हो जाता है कि यार कि हमने ये क्या किया है, क्यों फैमिली को इस तरह हम लेके आए हैं। लेकिन फिर भी इस हवाले से इस दफ़ा का जो सिचुएशन है वो थोड़ी नॉर्मल है। शायद उसकी एक वजह तो ये पेट्रोल का महंगा होना है, और प्लस आके मुल्की हालात भी ऐसे हैं कि लोग अवॉइड कर रहे हैं कि फजूल खर्ची ना हो जाए, तो ये इसको फजूल खर्ची गिना जाता है। लेकिन जिनके पास अल्लाह ताला ने दिया हुआ है उनके लिए सियाहत है, एंटरटेनमेंट है, और उनकी ईद का हिस्सा है, वो तो आ रहे हैं और जा भी रहे हैं। बाकी यहाँ मौसम की सूरत हाल, आज से एक दिन कबल तक तो यहाँ पर बारिश थी, लेकिन आज मौसम जैसा कि आपने देखा कि तगड़ा मौसम था और धूप निकली हुई थी और टेम्परेचर भी बड़ा ज़बरदस्त था। लेकिन रात को ठंड हो जाती है अच्छी खासी, और आने वाले दिन में कल से मौसम फिर गंगड़ाई लेगा, और आगे एक स्पेल आ रहा है 26 से लेकर फिर आगे 31 मार्च तक। उसमें फिर हमें रेगुलर बारिशें, ज़ालाबारी देखने को मिलेगी। बर्फ़ का इम्कान मेरा ख्याल है कि अब बहुत ज़्यादा कम हो गया, बर्फ़ होना जो सा मुमकिन ही। हाँ, ज़ालाबारी शायद जिस तरह मरी में 2 दिन कबल हुई है, बहुत ज़्यादा ज़ालाबारी हुई, जिसकी वजह से एक 3-4 इंच की तय जम की जो ज़ालाबारी हुई थी मुख्तलिफ पॉइंट्स पे, सब जगह एक जैसी नहीं हुई। जिधर जिधर एक लहर आई थी उस हवाले से वो उस का एक इम्पैक्ट क्रिएट हुआ। लेकिन नथिया गली के हवाले से ये थोड़ी सी पुरानी क्लिपिंग है। पहले जो क्लिपिंग थी वो बिल्कुल लेटेस्ट थी। कहीं एक क्लिप देख के ये ना कहें कि जी मदर साहब आपने जो क्लिप दिखाया वो झूठ पे मबनी था, यहाँ बर्फ़ थी और जब हम कह रहे थे वहाँ बर्फ़ नहीं थी। तो लिहाजा ये देख लें कि बर्फ़ इस वक्त जो सी है वो नथिया गली के अंदर बिल्कुल भी नहीं है।
کئی سائڈوں پر بھی پڑی ہوئی نہیں ہے، موسم صاف ستھرا ہے، لیکن یہ کلپ تھوڑا سا پہلے کا میں نے ساتھ شامل کیا کیونکہ آج کی کلپنگ تھوڑی آئی تھی اور بات چیت ہماری زیادہ ہوتی ہے، تو اس لیے پھر میں نے ساتھ یہ کلپنگ بھی شامل کر لی، تھوڑے سے راستوں کے بارے میں بھی آپ کو انفارمیشن مل جائے۔ باقی آپ اگر آتے ہیں تو باڑیاں اور باڑیاں سے آگے چلتے ہوئے، جیسے کہ انیشل میں نے کلپ میں دکھایا تھا کہ باڑیاں پہ گلیار ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے جو پورا سٹاف موجود ہے، ویلکم کر رہا ہے، اور آگے کوزہ گلی، چھنگڑا گلی، خیرہ گلی، جتنی بھی گلیات ہیں آگے، کیونکہ یہ گلیات لفظ بیسیکلی کافی ساری گلیوں پر مشتمل ہے، اور اسی سے سیکوینس کراتے ہوئے آپ ڈونگا گلی جاتے ہیں، وہاں پہ اوپر مشکوری ٹاپ جاتے ہیں، اور آگے چلے جائیں تو نتھیا گلی، اوپر جو سا چرچ پارک ہے، اس سے آگے پھر اگر آپ چلے جائیں تو پھر یہ ساری جو علاقے ہیں وہ سارے علاقوں میں ایکسیس اس وقت موجود ہے۔ اگر آپ آج یا کل آنا چاہیں تو کل بھی تھوڑی بہت بارش کی توقع ہے کہ بادل کسی وقت بھی برس سکتے ہیں، تو اس میں نتھیا گلی مری کے موسم انپریڈکٹیبل ہوتا ہے۔ اس میں کئی دفعہ گوگل پہ کچھ نہیں آ رہا تھا، لیکن موقع پر بارش بھی ہوتی ہے اور بادل بھی آ جاتے ہیں، اچانک سے بادل آنا اور ان کا برس جانا ایک نارمل سی روٹین ہے، اور اگر آپ آتے ہیں تو اس طرح کے سین ہوتا ہے، تو پھر آپ یہ نہ کہیں کہ ہم نے گوگل میں جو کچھ دیکھا وہ ایسا نہیں ہے، یہاں پر کچھ بھی کسی وقت بھی بدل سکتا ہے۔ باقی یہاں کے جو مین پوائنٹس ہیں جن میں یو پی ہے اور خانس پور میری پسندیدہ جگہ ہے، تو وہ راستے سارے کھلے ہیں، آپ جا سکتے ہیں، خانس پور میں قیام بھی کر سکتے ہیں۔ ہوٹل کے روم رینٹ کی بات کریں تو یہ رش کے حساب سے ہوتا ہے، اگر رش نارمل ہو تو پھر آپ کو اتنا زیادہ یعنی کہ نارمل رش کی صورتحال میں آپ کو 4-5 ہزار روپے میں بڑا آسانی کمرہ مل جاتا ہے، لیکن جیسے جیسے رش بڑھتا ہے تو ان کا میٹر بھی تیز ہوتا جاتا ہے، جو نارمل کمرے ہیں 4-5 ہزار والے وہ بھی 10 ہزار تک پہنچ جاتے ہیں۔ باقی برانڈس کے ہوٹل تو شروع ہی جو ہے وہ 10 ہزار 15 ہزار سے ہوتے ہیں، اور آپ تو یہاں پر وہ ہلٹن آ کے اور ڈبل ٹری ہلٹن بائی ڈبل ٹری، بس جو پتہ نہیں کیا نام ہے اس کا، اور تو اس کا تو کمرہ ہی جو ہے وہ 60-70 ہزار روپے سے شروع ہوتا ہے۔ آگے ایک الپائن تھا، اب یہ 2 آگے لگژریس قسم کے سیٹ اپ آ گئے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں پر اور بہت سارے لگژریس سیٹ اپ آ گئے، جیسے یہ سامنے ایک ہوٹل بنا ہوا ہے، یہ بھی بڑا مہنگا ہے۔ تو مدھیہ گلی میں جو رہائش ہے مری کے مقابلے میں وہ زیادہ مہنگی ہے، جبکہ نتھیا گلی کے اندر ہوٹل بھی زیادہ لگژریس قسم کے ہیں، اور یہاں پر زیادہ تر جو ہائی جنٹری ہے وہ آتی ہے۔ باقی لوگ مری میں بھی آپ کافی اچھے ہوٹل بن گئے ہیں، ایک ہوٹل کی ہم نے ویڈیو بنائی تھی، انشاءاللہ کل میں لازمی پوسٹ کروں گا، بلکہ ہمارے دوست ناراض بھی ہو رہے تھے جن کے ساتھ ویڈیو بنائی تھی کہ میں ویڈیو نہیں لگا سکا، لیکن جلد انشاءاللہ ہم وہ ویڈیو بھی اپلوڈ کریں گے، آپ کو بتائیں گے۔ یہ صورتحال ہے اس وقت نتھیا گلی کے اندر، اور جو لوگ آنا چاہتے ہیں آ سکتے ہیں۔ نتھیا گلی مری میں کسی قسم کا کوئی ایشو نہیں ہے، اینی ٹائم آپ آئیں، بارش ہو بھی ہو تو کوئی مسئلہ نہیں۔ ہاں تھوڑا سا سلپنگ کا خطرہ ہوتا ہے، تو ایسے میں ڈرائیونگ بڑی کیئرفل کریں، انتظامیہ کے جو SOPs ہیں اس پہ عمل کریں، ڈرائیونگ لائسنس لازمی ساتھ رکھیں، گاڑی کے کارڈ لازمی ساتھ رکھیں، اور کیونکہ ان چیزوں پر بہت زیادہ سختی کی ہوئی ہے اس دفعہ گورنمنٹ نے، کیونکہ بغیر لائسنس کے یا بغیر کاغذات کے گاڑی اگر آپ لائیں گے تو پھر آپ پہ جرمانہ ہو سکتا ہے، تو لہٰذا اس چیز کی احتیاط کریں، ID کارڈ ساتھ لے کے آئیں۔ باقی گرم کپڑے ساتھ لازمی لے کے آئیں، رات کو اچھی خاصی ٹھنڈ ہو جاتی ہے، اور بارش کی صورت میں تو پنڈی میں اچھی خاصی ٹھنڈ ہے، تو ظاہر سی بات ہے نتھیا گلی مری میں تو بہت تگڑی ٹھنڈ ہو جاتی ہے، تو ایسے میں احتیاط لازم و ملزوم ہے۔ اگر ساتھ بچے ہیں تو ان کے احتیاطی تدابیر اختیار کریں، ان کا دودھ اور بسکٹ وغیرہ، ڈرائی فروٹ، اور اگر بیمار ہے کوئی تو ان کی ادویات ساتھ لے کے لازمی چلا کریں، کیونکہ یہ چیزیں کہیں بھی آپ کو ضرورت پڑ سکتی ہیں۔ تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہے، خوش رہیں، بات اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔